अस्सलाम वालेकुम। क्लास 7 लेक्चर नंबर 19 लेक्चर 18 की डायरी आपकी थी तहरीक पाकिस्तान में ख़वातीन का किरदार के इमला। हाफ चैप्टर की आपको इमला दी थी और उसके साथ आपको अल्फाज बानी दिए थे। उम्मीद है कि आप लोगों ने अल्फाज बानी लिख के याद कर लिए होंगे और इमला भी याद की होगी। अपना इमला के लिए पेज प्लान करें आप लोग इस तरह से, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन के ऊपर। आप इस तरह से अपना पेज प्लान करें। आप चाहें तो 10 तक सीधी काउंटिंग भी सीधी भी लिख सकते हैं और चाहे तो इस तरह से भी हाफ हाफ नंबरिंग भी कर सकते हैं। चलें जी, अब आपको मैं इमला लिखवाऊंगी, 10 अल्फाज लिखवाऊंगी इमला के हाफ चैप्टर में से। मैंने आपको बताया था कि जहाँ तक आपने पहला लेक्चर अटेंड किया है वहाँ तक जो है वो आपकी इमला है और वो आपका पेज नंबर 94 और 95 था, जिन्होंने करारदाद लाहौर की तायीद की। यहाँ तक था हमारा। इमला लिखवाती हूँ, लिखें सबसे पहला लफ्ज वलवला अंगेज। इमला का पहला लफ्ज है वलवला अंगेज। दूसरा लफ्ज मजबूत व मुस्तहकम। दूसरा लफ्ज लिखें मजबूत व मुस्तहकम। तीसरा लफ्ज बेशबहा। बेशबहा। नंबर 4 मंजिले मकसूद। नंबर 4 मंजिले मकसूद। नंबर 5 खतीर रकम। नंबर 5 खतीर रकम। नंबर 6 जिद्दोजहद। नंबर 6 जिद्दोजहद। नंबर 7 मुनक्किद। नंबर 7 मुनक्किद। नंबर 8 कांग्रेस। नंबर 8 कांग्रेस। नंबर 9 सब्र आजमा। नंबर 9 सब्र आजमा। और नंबर 10 तारीखी इजलास। नंबर 10 तारीखी इजलास। एक बार फिर से वर्ड्स रिपीट कर देती हूँ। पहला लफ्ज है वलवला अंगेज, मजबूत व मुस्तहकम, बेशबहा, मंजिले मकसूद, खतीर रकम, जिद्दोजहद, मुनक्किद, कांग्रेस, सब्र आजमा, तारीखी इजलास। ये बेटा जब आप लोग अपना काम चेक करवाने के लिए आएंगे जुलाई की 9-10 तारीख को, तो ये इमला आपके पास होनी चाहिए। मेरे पास वर्ड्स रिकॉर्ड में मौजूद हैं। मुझे पता है मैंने आपको कौन सी इमला लिखवाई है और मैंने ये आपकी चेक करनी है। आप लोगों ने 9-10 तारीख को आना है। जैसे अदाब मौशरत के सबक का पूरा काम था उसी तरह से इस चैप्टर का भी, दोनों चैप्टर्स का काम आप लोगों ने रिटर्न हमें चेक करवा के जाना है। ठीक है, तो उसमें ये इमला आपकी लिखी होनी चाहिए। अब आपकी हाफ चैप्टर की इमला हो गई है। नेक्स्ट आपने इस आपके लेक्चर की डायरी जो है नेक्स्ट हाफ इमला पेज नंबर 95 का एक पैराग्राफ है, पेज नंबर 96 और 97 पे भी 2 पैराग्राफ हैं। जितना रिमेनिंग चैप्टर है उस सारे के सारे की आपने इमला याद करनी है नेक्स्ट कल के लिए। उसमें से भी मैं आपको इसी तरह से 10 लफ्ज लिखवाऊंगी। इसके साथ हम करेंगे काम, मरकजी ख्याल करेंगे इस चैप्टर का। रिटर्न वर्क में प्लान करें अपनी कॉपीज़ को, अपने शीट्स को मरकजी ख्याल के लिए। मरकजी ख्याल आपको कंपोज फॉर्म में दिया हुआ है। आप लोगों ने अपनी कॉपी को प्लान करना है जिस तरह से
کہ آپ کو کاپی پہ کروایا جاتا تھا بلو مارکر کے ساتھ. آپ لکھیں مرکزی خیال اور نیچے آپ لکھیں گے تحریک پاکستان میں خواتین کا کردار. اس کے نیچے آپ نے ڈبل اس کو انڈر لائن کرنا ہے, مرکزی خیال کو بھی, تحریک پاکستان میں خواتین کا کردار اس کو بھی آپ نے ڈبل انڈر لائن کرنا ہے. اسی طرح سے مارجن لائن سائڈس پہ ڈرا کرنی ہے, ڈیٹ ڈے ہر چیز لکھنی ہے. اگر آپ ڈیٹ ڈے بلکہ آپ نہیں لکھیں گے کیونکہ آپ اسی دن کا کام کر رہے ہیں, تو اسی کے نیچے املا کے نیچے اگر اسپیس ہے تو وہیں پہ آپ مرکزی خیال بھی لکھ لیں گے. اگر نہیں تو آپ نیکسٹ پیج پہ لکھ لیں. مرکزی خیال آپ لوگوں کے پاس کمپوز فارم میں موجود ہے, اس کی ہم ریڈنگ کر لیتے ہیں, پھر آپ اس کو اپنی شیٹس کے اوپر نوٹ کریں گے. تحریک پاکستان میں مردوں کے شانہ بشانہ عورتوں نے بھی بھرپور کردار ادا کیا. انہوں نے حصول پاکستان کے لیے کسی قسم کی قربانی سے دریغ نہ کیا. دریغ نہ کرنا کیا ہوتا ہے؟ انکار نہ کرنا. اسی لیے ان کی خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا, بھلایا نہیں جا سکتا. اور یہاں پر شانہ بشانہ کا لفظ آیا تھا, شانہ بشانہ کندھے سے کندھا ملا کر برابر کا. ٹھیک ہے, اب آپ نے جب اس کو یاد کرنا ہے تو آپ نے اس کو لکھنا بھی ہے اور اس کی زبانی لکھنے کی پریکٹس بھی کرنی ہے. جب آپ زبانی لکھیں تو آپ کے کسی لفظ کی املا غلط نہ ہو, جیسے شانہ بشانہ, دریغ, فراموش, حصول پاکستان ہے, قسم ہے, قربانی ہے, تحریک پاکستان. اس میں آپ ٹیتھ وغیرہ کی مسٹیکس کرتے ہیں, ایون کہ وہ بھی نہیں ہونی چاہیے. آپ اس کو لکھ کر دیکھیں, ایک دفعہ دیکھ کر لکھیں اور اس کے بعد اس کو یاد کریں زبانی, اور پھر اس کو زبانی لکھ کر اپنی ٹیچر کو, اپنی امی کو یا اپنی باجی کو چیک کروائیں. ڈائری آج کی آپ کی ہے. لرن نیکسٹ آف املا, تحریک پاکستان میں خواتین کا کردار پلس مرکزی خیال. اچھے سے آپ نے اس کو یاد کرنا ہے, املا کو بھی اور مرکزی خیال کو بھی.